सोचो अगर दुनिया से पानी एकदम से खत्म हो जाए तो क्या होगा। जिंदगी 4 से 5 दिनों की मेहमान रह जाएगी। आज की जो मूवी मैं आपको दिखाने वाला हूँ उसमें हमें फ्यूचर दिखाया जाता है जिसमें दुनिया से पानी खत्म हो जाता है, जमीन बंजर हो चुकी है और अब यहाँ कहीं भी हरियाली नजर नहीं आती। लोग पानी हासिल करने के लिए इस हद तक आ चुके हैं कि वो एक दूसरे की जान लेने को आते हैं। मूवी स्टार्ट होने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। हमें आप सबके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। खैर मूवी स्टार्ट होते हमें अर्नेस्ट नाम का एक आदमी दिखाया जाता है जो अपने बेटे और बेटी के साथ यहीं पर रहता है। इस बंजर इलाके में इनके रहने की वजह ये थी कि इनके बाप दादा यहीं पर रहते थे और अर्नेस्ट इनके साथ यहीं पर खेती बाड़ी करता था। यहाँ के सारे लोग पानी खत्म होते ही यहाँ से चले गए थे, लेकिन अर्नेस्ट को इस बात पे यकीन था कि वो अपनी जमीन से पानी निकाल लेगा और अपनी जमीन को दोबारा से हरा भरा कर देगा। इसलिए अर्नेस्ट एक दिन एक आदमी के पास जाता है जो जमीन से पानी निकालने का काम करता था। वो उस आदमी के पास जाके उससे इतना पानी मांगता है जिससे वो अपना खेत दोबारा से हरा भरा कर सके। वो आदमी इससे कहता है कि शायद तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, इतना पानी वैसे तो मिल नहीं सकता, अगर मिले भी तो उसकी तुम्हें भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी। लेकिन अर्नेस्ट के पास इतने ज्यादा पैसे नहीं थे कि वो इतना महंगा पानी खरीद के अपने खेत को दोबारा से सरसब्ज कर सके। खैर बेचारा अर्नेस्ट जब पानी खरीदे बगैर घर वापस आ रहा था तो उसके गधे का पाँव पत्थर से टकराता है और उसका पाँव टूट जाता है। अब गधा बेचारा प्यासा भी बहुत था और उसका पाँव भी टूट चुका था, इसलिए अर्नेस्ट उसे ज्यादा तकलीफ में ना देखने के लिए उससे वहीं मार देता है। वो जब घर आता है तो देखता है कि उसकी बेटी रेत से बर्तन धो रही थी। यहाँ पानी पीने के लिए भी बहुत कम था, इसलिए ये लोग रेत से बर्तन धोया करते थे। अब अर्नेस्ट का गधा मर चुका था, इसलिए उसे नए गधे की जरूरत थी। इसलिए वो अपने बेटे के साथ ऐसी जगह पर जाता है जहाँ रोबोट मिलते थे जिनसे लोग अपना काम निकलवाते थे। अब इस जगह रोबोटिक गधे की बोली लग रही थी और अर्नेस्ट को ये गधा हर हाल में चाहिए था क्योंकि ये गधा खाने पीने के बगैर काम करता था। अर्नेस्ट इस गधे की हाईएस्ट डिमांड देकर इसे खरीद लेता है, लेकिन अर्नेस्ट का ये काम फ्लेम नाम के आदमी को बहुत ज्यादा बुरा लगता है क्योंकि वो इस रोबोटिक गधे को खरीदना चाहता था, लेकिन अर्नेस्ट इसे पहले ही खरीद चुका था। अब अर्नेस्ट और उसका बेटा अपने रोबोट को लेकर एक हॉस्पिटल में जाते हैं। यहाँ पर हम अर्नेस्ट की वाइफ को देखते हैं जो एक स्पेशल फ्रेम में बंधी होती है। असल में इसकी वाइफ का कुछ टाइम पहले एक्सीडेंट हुआ था, इसलिए वो इसी फ्रेम के साथ चल फिर सकती है। लेकिन अर्नेस्ट के पास इतने ज्यादा पैसे नहीं थे कि वो इस फ्रेम को खरीद कर अपनी बीवी के साथ घर जा सके। मुलाकात के बाद जब ये दोनों घर वापस जा रहे होते हैं तो इन्हें एक रूबी नाम का लड़का मिलता है जो बहुत ज्यादा गरीब होता है। रूबी के पास एक छोटा सा बच्चा होता है जिसे पालने के लिए उसके पास पैसे नहीं होते, इसलिए वो अर्नेस्ट को ये बच्चा खरीदने के लिए कहता है। अर्नेस्ट उसे समझाता है कि तुम ऐसा ना करो, हालात ऊपर नीचे होते रहते हैं, लेकिन तुम अपना बच्चा तो ना सेल करो, तुम्हें जब मदद की जरूरत हुई तो मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। वो बच्चा अर्नेस्ट को पहले से जानता था, इसलिए वो उसे कहता है कि तुम्हारी बेटी का किसी के साथ चक्कर चल रहा है। ये सुनकर अर्नेस्ट गुस्से में घर जाता है और घर जाकर अपनी बेटी से इस बारे में पूछता है तो उसकी बेटी उससे कहती है कि मैं अपने फैसले खुद कर सकती हूँ। ये सुनकर अर्नेस्ट को और ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपनी बेटी को अपने घर में ही लॉक कर देता है। अगले दिन अर्नेस्ट को पता चलता है कि उसका रोबोटिक गधा किसी ने चुरा लिया है, इसलिए उसका सारा शक फ्लेम पे जाता है क्योंकि वो भी इस गधे को खरीदना चाहता था। अब जब वो अपने गधे को ढूंढने जाता है तो पानी निकालने वाली टीम अर्नेस्ट पे हमला कर देती है और ये बेहोश हो जाता है। अब जब उसे होश आता है तो वो उन्हीं आदमियों के पास होता है। वो आदमी इस पर पानी चोरी करने का इल्जाम लगाते हैं क्योंकि उन आदमियों ने अर्नेस्ट को अपने रोबोटिक गधे के साथ पानी चुराते हुए देखा था। जब ये लोग इसे मारने वाले थे तो अर्नेस्ट के हाथ में इनकी एक गन लग जाती है, तो वो इन्हें गन पॉइंट कर लेता है और इसी का फायदा उठा के ये यहाँ से भाग जाता है। अब यहाँ से भागने के बाद अर्नेस्ट फ्लेम को ढूंढने लगता है क्योंकि उसे इस बात का यकीन हो गया था कि उसका गधा फ्लेम ने ही चुराया है, साथ ही उस रोबोटिक गधे के साथ उसने पानी भी चुराया होगा। जब वो उसे ढूंढ लेता है तो वो उसके ऊपर गन तान देता है, साथ ही उसे अपना रोबोटिक गधा भी नजर आता है जिसके ऊपर काफी ज्यादा पानी लोडेड था। अर्नेस्ट फ्लेम के ऊपर गन तान कर उसे उनका पानी लुटाने के लिए कहता है, लेकिन फ्लेम उससे कहता है कि ये पानी वो बॉर्डर की दूसरी साइड पे सेल करने वाला है जिसकी वजह से उसे काफी ज्यादा पैसे मिलेंगे। इसलिए वो अर्नेस्ट को कहता है कि अगर तुम चाहो तो मेरे पार्टनर बन सकते हो जिससे तुम्हें भी बहुत ज्यादा पैसे मिलेंगे। लेकिन अर्नेस्ट ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहता था, इसलिए वो फ्लेम की बात मानने से साफ इनकार कर देता है। रास्ते में डिहाइड्रेशन की वजह
سے انسٹ کی حالت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، اس لیے فلیم اس سے کہتا ہے کہ تم اگر چاہو تو اس میں سے پانی نکال کے پی سکتے ہو۔ تو انس اس میں سے پانی کی بوتل نکال کے پانی پی لیتا ہے، لیکن وہ پھر بھی اس کی ڈیل کو ایکسپٹ نہیں کرتا، تو اس لیے فلیم موقع دے کے اس کے سر پہ ایک پتھر دے مارتا ہے، جس کی وجہ سے انسٹ وہیں مر جاتا ہے۔ اب فلیم سبھی کو یہ دکھانا چاہتا تھا کہ انسٹ کی موت روبوٹ کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس کے بعد فلیم انسٹ کے گھر جاتا ہے اور یہاں ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیٹی کا بوائے فرینڈ کوئی اور نہیں بلکہ فلیم ہی ہے۔ دوسری طرف انسٹ کا بیٹا دکھایا جاتا ہے، جسے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اس کا ڈیڈ صبح سے گھر نہیں آیا، اس لیے وہ اپنے ڈیڈ کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے۔ کافی زیادہ دیر ڈھونڈنے کے بعد اسے اپنا روبوٹک گدھا نظر آتا ہے، جس کے اندر بوتلیں لوڈیڈ تھیں۔ وہ یہ سارا پانی لے کر واٹر سپلائر کے پاس جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میرا ڈیڈ چور نہیں تھا، جس سے سپلائر کو بھی اس کی بات پہ یقین ہو جاتا ہے۔ یہاں فلیم نے سبھی کو یہ بتایا تھا کہ انسٹ کو اس روبوٹ نے مارا ہے، جس کے بعد انسٹ کے بیٹے کو اس روبوٹ پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ اسے گھر لا کر توڑنے لگتا ہے، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ اس کے ڈیڈ کو اس روبوٹ نے ہی مارا ہے۔ تبھی فلیم یہاں پر آ کے اس سے کہتا ہے کہ تمہیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ وہ اس کے سامنے بہت زیادہ اچھا بنتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میں تمہاری بہن کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اب انسٹ کے بیٹے کے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں تھا، تو وہ فلیم کی بات مان جاتا ہے۔ اس کے بعد فلیم ان کے ساتھ ہی رہنے لگتا ہے اور وہ ان کی زمین پر کھیتی باڑی کرنے کا سوچتا ہے، اس لیے وہ واٹر سپلائر کے پاس جاتا ہے اور اس سے کھیتی کے لیے پانی مانگتا ہے، ساتھ ہی اسے کہتا ہے کہ اگر تم مجھے پانی دیتے ہو تو میں تمہیں بہت زیادہ منافع بھی دوں گا، جس پر واٹر سپلائر اس کی بات مان جاتا ہے۔ اب فلیم کو پانی مل گیا تھا اور وہ انسٹ کی زمین پر کھیتی کرنا شروع کرتا ہے۔ کچھ ٹائم بعد اس زمین پر کافی اچھی فصل بھی ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر انسٹ کے بیٹے کو بہت زیادہ اچھا لگتا ہے اور وہ اپنی بہن کے ساتھ اس کی شادی کروانے کے لیے راضی ہو جاتا ہے، جس سے فلیم اس کی بہن کے ساتھ شادی کر لیتا ہے اور اب یہ تینوں بہت زیادہ خوشی سے رہنے لگے تھے۔ لیکن ایک دن ان کے پاس بینک سے کچھ آدمی آتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کہ انسٹ نے اپنی زمین کے بدلے ان سے کافی زیادہ قرض لیا ہوا ہے اور اگر وہ قرض نہیں ادا کرتے تو بینک ان کی ساری زمین پر اپنا قبضہ کر لے گا۔ لیکن یہ سن کر فلیم کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، کیونکہ اس نے اس فصل پر بہت زیادہ محنت کی ہے، اس لیے فلیم کہیں سے بھی پیسوں کا ارینج کر کے ان کو واپس کرنے والا ہے۔ اس لیے وہ اس لڑکے کے پاس جاتا ہے جو اپنا بچہ انسٹ کو سیل کر رہا تھا۔ وہ اس کے پاس بچے کو خریدنے کے لیے ایک کسٹمر لے کر جاتا ہے، اس لیے وہ لڑکا اپنی بیوی سے پوچھے بغیر اپنا بچہ اسے سیل کر دیتا ہے۔ جب وہ کسٹمر اس بچے کو آگے سیل کرتا ہے تو فلیم اسے گولی مار کر اس کے سارے پیسے چرا کر یہاں سے بھاگ جاتا ہے، جس سے ایک گولی اس روبوٹ کے بھی جا کے لگتی ہے اور اس گولی کی وجہ سے اس روبوٹ کا کوئی سافٹ ویئر خراب ہو جاتا ہے۔ اب فلیم وہ سارے پیسے بینک کو لٹا دیتا ہے، جس سے ان کی لائف دوبارہ سے ویسی ہی ہو جاتی ہے۔ لیکن انسٹ کے بیٹے کو یہ شک ہوتا ہے کہ فلیم نے بینک کا سارا لون اتارنے کے لیے اس کا روبوٹک گدھا سیل کر دیا ہے۔ دوسری طرف ہمیں وہ روبوٹ دکھایا جاتا ہے جو خود سے اپنے مینوفیکچرر کے پاس جاتا ہے خود کو ٹھیک کروانے کے لیے۔ اب انسٹ کا بیٹا اپنے روبوٹ کو ڈھونڈتے ہوئے اسی کمپنی میں پہنچ جاتا ہے جہاں سے انہوں نے وہ روبوٹک گدھا خریدا تھا۔ وہاں پہنچ کر وہ اپنے روبوٹ کو دیکھتا ہے۔ کمپنی کا آنر اسے بتاتا ہے کہ تمہارا روبوٹ خراب ہو چکا تھا لیکن ہم نے اسے بالکل ٹھیک کر دیا ہے۔ تبھی وہ اسے روبوٹ کی ایک خاصیت بتاتا ہے کہ تمہارا روبوٹ کچھ فوٹیجز بھی ریکارڈ کر سکتا ہے۔ جب انسٹ کا بیٹا اس فوٹیجز کو دیکھتا ہے تو اسے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اس کے ڈیڈ کو روبوٹ نے نہیں بلکہ فلیم نے مارا ہے۔ اسی کے ساتھ اسے یہ بھی پتہ چل جاتا ہے فلیم نے اس آدمی کو بھی مارا تھا جس کا بچہ انہوں نے سیل کیا تھا۔ گھر آ کر انسٹ کا بیٹا فلیم سے اپنے ڈیڈ کی موت کے بارے میں پوچھتا ہے تو وہ اسے کچھ نہیں بتاتا اور وہ اس کے سامنے انجان بن جاتا ہے۔ لیکن جب وہ فلیم سے کہتا ہے کہ تمہیں روبی نے یاد کیا ہے، یہ سن کر وہ بہت زیادہ چونک جاتا ہے کہ روبی کیسے زندہ بچ گیا، کیونکہ روبی کو اس نے اپنے ہی ہاتھوں سے مارا تھا۔ اگلے دن فلیم کے پاس روبی کا ایک لیٹر آتا ہے جس میں لکھا تھا کہ وہ بہت زیادہ پریشان ہے اور اسے فلیم کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس لیے وہ فلیم کو ایک ایڈریس بتاتا ہے اور اگلے دن فلیم اسی ایڈریس پر چلا جاتا ہے۔ یہ جگہ اتنی زیادہ خراب تھی کہ اس کا پاؤں ایک پتھر کے ساتھ ٹکراتا ہے اور وہ ایک گڈھے میں جا کر گر جاتا ہے۔ اس کے بعد وہاں انسٹ کا بیٹا آتا ہے جس سے فلیم کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ وہ لیٹر روبی نے نہیں بلکہ انسٹ نے ہی بھیجا تھا اور اسے یہ بھی پتہ چل چکا ہے کہ اس کے ڈیڈ کو فلیم نے ہی مارا تھا۔ وہ انسٹ کے بیٹے کو بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے لیکن انسٹ کا بیٹا اسے اسی طریقے سے مارتا ہے جیسے فلیم نے انسٹ کو مارا تھا۔ فلیم کو مارنے کے بعد اب وہ اپنے روبوٹ کے ساتھ گھر واپس آتا ہے۔ گھر آ کر وہ اپنی بہن کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتا
क्योंकि वो माँ बनने वाली थी। अब इस बात को काफी देर हो चुकी थी और अनस्ट की बेटी ये बात समझ चुकी थी कि फ्लेम उसे छोड़कर यहाँ से चला गया है। खैर इस मूवी का एंड यहीं पर होता है। होप सो आप सभी को मूवी पसंद आई होगी। काइंडली वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।